बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं सैयद शाहिद अब्बास आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज 10 रजब बहुत मुबारक दिन है। आज के दिन शहज़ादा अली असगर अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ है। आज हम कुछ आपकी शख्सियत के बारे में जानेंगे और दो आमाल आपकी खिदमत में पेश किया करेंगे। नाज़रीन, ये वो हस्ती हैं जो 6 माह की उम्र में बाबुल हवाइज कहलवाती हैं। आपका नाम अली रखा गया। मौला हुसैन को ये नाम बहुत पसंद था। असगर आपका लक़ब है। आपके और भी अलकाब हैं, जैसे गरीब, नन्ना, मुसाफिर, नन्ना शहीद, और आपका एक लक़ब है बाबुल हवाइज। आपकी वालदा माजिदा का नाम उम्मे रुबाब है। आपके वालिद मोहतरम जनाब मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। आपकी विलादत 10 रजब बरोज़ जुमा को हुई। आपकी मुकम्मल उम्र जो है वो तारीख़ की कुतब में 6 माह मिलती है। नाज़रीन, बहुत बड़ी फजीलत के हामिल हैं शहज़ादा अली असगर। बज़ाहिर तो ये दुनिया में 6 माह रहे, लेकिन इनका नूर मुक़द्दस और इनकी हस्ती बहुत ज़्यादा फजीलत रखती है। नाज़रीन, आपको एक वाक़या बताता हूँ। ये एक मोजज़ात हैं शहज़ादा अली असगर से, और तवस्सुल का तरीक़ा है। मोजज़ात की कुतब में मिलता है कि एक शख्स गुज़रे हैं, मिर्ज़ा यदुल्ला। उनका बच्चा था, 4 साल की उसकी उम्र थी। उसको दौरे पड़ते थे। उसको ला इलाज करार दे दिया गया था। तो तमाम डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था। एक दिन उनके मामू को ये ख्याल आया कि क्यों ना बच्चे की सेहत याबी के लिए एक अरीज़ा जनाब शहज़ादा अली असगर अलैहिस्सलाम की बारगाह में मैं अर्ज़ करूँ, लिखूँ। तो चुनाचे अरीज़ा लिखा गया बच्चे की तरफ से। सबसे पहले लिखा गया था, अस्सलामु अलैका या बाबुल हवाइज। मैं 4 साल का बच्चा हूँ और डॉक्टरों ने मुझे ला इलाज करार दे दिया है। मेरा कोई इलाज नहीं है। मैं आपको वास्ता देता हूँ आपके बाप का, आपकी माँ का और आपकी बहन का, कि मुझे शफा अता की जाए और मेरी दाद रसी की जाए। तो जनाब ये अरीज़ा लिखकर इसके ऊपर बच्चे से उंगली से दस्तखत भी करवाए गए और उसका निशान अंगूठा भी लगवाया गया। उसको तय करके अब मसला ये था कि इस अरीज़े को कहाँ रखा जाए, कुरान पाक में रखा जाए या किस जगह रखा जाए। तो अचानक बच्चे के वालिद को ख्याल आया कि क्यों ना ये अरीज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़रिए मुबारक में डाला जाए। तो आप जनाब किसी ऐसे ज़ाहिर की तलाश में हो गए जो करबला जाने वाले थे। 4-5 लोगों से मिले। उनसे एक बंदे ने हामी भर ली और अरीज़ा को जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़रिए मुक़द्दस में डालने की हामी भर ली। जिस ज़ाहिर ने यह हामी भरी वो कुदरती तौर पर काफ़िले से बिछड़ गया और जा ना सका। तो उसने सोचा कि अगर मैं करबला नहीं जा सका तो क्यों ना मैं मशहद मुबारक इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िरी दे लूँ और ये अरीज़ा भी वहाँ उनके ज़रिए मुबारक में मैं डाल दूँ। तो वो सीधा इमाम की बारगाह में मशहद मुक़द्दस पहुँच गया और अरीज़ा भी वहीं डाल दिया। इधर मिर्ज़ा यदुल्ला को ख्वाब आया कि आपके ख्वाब में जनाब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं और फरमाते हैं कि तुम्हारा जो अरीज़ा है, ख़त है, मैंने अपने चचा जनाब शहज़ादा अली असगर की खिदमत में पेश कर दिया है, पहुंचा दिया है। मिर्ज़ा कुम्मी मिर्ज़ा यदुल्ला हड़बड़ा के उठे और कुछ दिनों के बाद देखते हैं कि उनका बच्चा जो है वो सेहतमंद होने लगा और बिल्कुल चलने फिरने लग गया। लेकिन उसके जहन में ये एक नुक्ता था
کہ میں نے عریضہ تو جناب مولا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا تھا، تو یہ امام رضا علیہ السلام کیسے میرے خواب میں تشریف لائے۔ مہینہ ڈیڑھ کے بعد مرزا ید اللہ کی ملاقات ہوتی ہے اس زائر سے، اور وہ پوچھتا ہے کہ جناب آپ کا بیٹا کیسا ہے؟ تو والد بتاتے ہیں کہ جی میرا بیٹا بالکل ٹھیک ٹھاک ہے مولا کے کرم سے، لیکن مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی، میں نے عریضہ آپ کو مولا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرنے کا بولا تھا، لیکن اس طرح میرے ساتھ خواب میں امام رضا علیہ السلام تشریف لائے ہیں۔ تو زائر نے پھر اپنا پورا واقعہ بیان کیا کہ کس طرح وہ کربلا نہ جا سکا اور عریضہ امام رضا علیہ السلام کی ذریعہ مقدس میں پیش کیا۔ تو ناظرین، اہل بیت کا بچہ بچہ بھی باب الحوائج ہے، جہاں پہ مولا عباس باب الحوائج ہیں وہاں پہ شہزادہ علی اصغر بھی باب الحوائج ہے۔ آپ کو ایک اور توسل عرض کرتا ہوں، یہ خصوصاً بے اولاد لوگوں کے لیے بہت مجرب ہے، میرا بارہا مرتبہ کا آزمایا ہوا ہے۔ توسل اس طرح ہے جی، 2 رکعت نماز استغاثہ جناب شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کی نیت سے ادا کریں، اور سلام پھیرنے کے بعد تسبیح زہرا سلام اللہ علیہ پڑھیں، اور ایک تسبیح درود پاک کی پڑھیں، اور پھر سجدے میں سر رکھ کے یہ پڑھیں، یا باب الحوائج معصوم شہزادہ علی اصغر ادرکنی۔ 100 بار یہ تلاوت کریں، اس کے بعد پھر سجدے سے سر اٹھا کر 11 بار درود شریف پڑھیں، اور ان الفاظ میں دعا مانگیں جیسے میں بول رہا ہوں: اے باب الحوائج معصوم شہزادہ علی اصغر علیہ السلام، آپ کا کہنا ہے کہ مومن مجھ سے مدد نہیں مانگتے، تو مولا آپ کو آپ کے معصوم چچا محسن شہید کا واسطہ مولا ہماری داد رسی کریں، ہماری مدد کریں، ہماری حاجت پوری فرمائیں اور ہماری مدد کریں۔ اس طرح جناب آپ روزانہ یا ہفتے میں ایک بار توسل کر سکتے ہیں۔ ایک بہت بڑے آیت اللہ گزرے ہیں، مرزا قمی آیت اللہ، وہ ہمیشہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کے مصائب کو پڑھنے کی ترجیح اور تعلیم دیتے تھے۔ مرزا قمی آیت اللہ کی جو قبر ہے وہاں پہ آج بھی لوگ جا کر قرآن پاک کی تلاوت کر کے ہدیہ کرتے ہیں، اور ان کی وہاں پہ بھی مرادیں پوری ہوتی ہیں۔ لیکن مرزا قمی آیت اللہ ہمیشہ اپنی زندگی میں اپنے شاگردوں کو تعلیم کیا کرتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام سے توسل کریں اور ان کے مصائب پڑھیں۔ تو شاگردوں نے عرض کی کہ زیادہ سے زیادہ آپ کیوں توسل فرماتے ہیں شہزادہ علی اصغر علیہ السلام سے، اور آپ ان کے مصائب کی کیوں زیادہ سے زیادہ تعلیم دیتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ شہزادہ علی اصغر اور باقی شہدائے کربلا میں ایک خاص فرق ہے۔ شاگردوں نے عرض کی وہ کیا فرق ہے جناب؟ تو مرزا قمی فرماتے ہیں، آیت اللہ فرماتے ہیں کہ کربلا کے ہر شہید نے کچھ نہ کچھ اپنا دفاع ضرور کیا ہے۔ یہ واحد کربلا کا شہید ہے جو اپنے دفاع میں کچھ نہیں کر سکتا تھا، ہلنے جلنے کی سکت نہیں تھی۔ اتنا معصوم یہ شہید ہے کہ یہ اپنے دفاع میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ آپ کو فاتح کربلا بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اس مقدس ہستی سے توسل کریں، بہت کم لوگ آپ سے توسل کرتے ہیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آسانیاں بانٹیں، آسانیاں تقسیم کریں، آسانیاں پیدا کریں، اب مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔